बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, हबीब कबूतरबाजी चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो दोस्तों आज की वीडियो बना रहा हूं, कुछ भाइयों के सवाल हैं मेरे पास। तो इसी तरह एक भाई है हमारे एहतिशाम रज़ा उनका नाम है। हबीब भाई, आप ताओबंद जोड़ा लगाने का कोई तरीका बताओ फुल डिटेल में एक ही वीडियो में। तो एहतिशाम रज़ा भाई, मैं आपको बताता चलूँ, ताओबंद जोड़ा लगाओ। इसी तरह एक और दूसरे भाई का भी सवाल है मेरे जोड़े के मुतल्लिक़ है उनका भी। तो वो हैं राजा साहब, राशिद में हज़र रावलपिंडी से हैं। तो वो भी ये पूछते हैं, हबीब भाई क्या हाल हैं आपके? तो अल्हम्दुलिल्लाह भाई मैं खैरियत से हूँ। तो क्रॉस में जोड़ा लगाने का प्लीज़ बताएं, राशिद भाई फ्रॉम रावलपिंडी। तो दोनों का एक ही सवाल है, जोड़े के मुतल्लिक़ है। तो मैं आपको आज जो जोड़ा लगाने के हवाले से कुछ टिप्स दूंगा। तो पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि देखो, अगर आप जोड़ा ब्रीडर लगा रहे हो, या अगर आप जोड़ा क्रॉस में लगा रहे हो, या आप जोड़ा ताओबंद लगा रहे हो, जिस तरह भी कोई भी पेयर आप कर रहे हो, तो आपका मकसद एक ही है आगे कि हम उससे अच्छे रिज़ल्ट हासिल करें। तो इसी तरह अच्छे रिज़ल्ट तभी आपको मिलेंगे जब आपके पास परिंदे अच्छे होंगे। आपके पास जो परिंदे आप यानी जोड़ों के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो, तो वो परिंदों में क्वालिटी होनी चाहिए। तो आज की जो इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा जो जोड़ा लगाने के हवाले से हैं। तो जिस भाई के अगर समझ में ये बातें आ गई ना, तो इंशाल्लाह उनके जोड़े जो हैं बहुत ही शानदार बनेंगे और रिज़ल्टेड होंगे। तो मेरे साथ बने रहो। मैं एक जोड़ा हाथ में पकड़ लेता हूँ और कैमरा ज़रा बैक की तरफ कर लूँ, ताकि आपको डिटेल में कबूतर की प्रैक्टिकल जो चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ वो आपकी समझ में आ जाए और आप इस चीज़ को समझो, क्योंकि ये टिप बहुत ही अहम टिप है जो आज मैं आपको बताऊँगा कबूतर के हवाले से। तो मेरे साथ बने रहो दोस्तों। तो माशाल्लाह आप देख सकते हो मेरे हाथ में इस वक्त एक कबूतर मौजूद है। तो आज की जो टिप है दोस्तों आपके लिए एक अच्छे कबूतर की पहचान है। तो आपको जोड़ा लगाने के से पहले आपको पता होना चाहिए कि अच्छा परिंदा कौन सा है। तो आज के इस परिंदे में जो मैं आपको टिप देने वाला हूँ, अगर आप इस टिप को समझोगे तो इंशाल्लाह आपका तकरीबन मसला हल हो जाएगा। तो चाहे आप क्रॉस जोड़ा लगाओ, चाहे आप कोई सा भी जोड़ा लगाओ। तो एक और भाई आपको बात बताता चलूँ, राजा भाई, आपने मैसेज किया था हमें कि हबीब भाई जो आप मुझे एक कबूतरी दिखा रहे थे, शौक़ करा रहे थे उस कबूतरी का, तो वो मादा मैंने देखी है। चाहे वो आपकी कसूरन कबूतरी हो, या कमग्गर हो, या सलेटी कबूतरी हो, कबूतरी चाहे कोई सी भी हो, आप कबूतर को बस आप कबूतर में ये चीज़ देखा करो कि उसमें क्वालिटी होनी चाहिए जिस मकसद से आप उसे लाए हो। कलर तो मैंने जिस तरह आपको पहले बताया हुआ, जो कलर के कबूतर आप सेलेक्ट करोगे उसी कलर में आपके कबूतर बनेंगे। तो मैं आपको जो आज की टिप दे रहा हूँ तो वो आप देख लो। एक अच्छे कबूतर की खसूसियत ये होती है, जब आप कबूतर को हाथ में पकड़ोगे ना, तो उसका जिस्म आपको ऐसा लगना चाहिए जैसे आप इस कबूतर को देखो, सामने से चौड़ा है कबूतर और पीछे जाते हुए बिल्कुल ही पैक हो गया। और कबूतर में ज़्यादा यहाँ से चौड़ाई नहीं होनी चाहिए। जो अच्छा कबूतर है यहाँ से ज़्यादा वो चौड़ा नहीं होगा, ठीक है। तो कबूतर जब आप हाथ में पकड़ोगे तो यानी आपकी मुट्ठी बंद हो जाए, जिस तरह मेरी देखो ना मुट्ठी बंद हो जाती है, इस तरह बंद हो जाती है, तो आप खुद समझ लोगे ये कबूतर किस वजूद में है। तो इस तरह का ही आप एक कबूतर अपने लिए सेलेक्ट करो कि आप उसे अगर हाथ में पकड़ो तो आपकी मुट्ठी में पूरा कबूतर आ जाए और आपकी मुट्ठी बंद हो जाए। आप इस चीज़ को, ये पॉइंट है। और कबूतर जब आप कबूतर देखो, मैंने ये कबूतर पकड़ा हुआ ना, आप भी कबूतर पकड़ के अपने हाथ में चीज़ चेक कर सकते हो। तो ये कबूतर जब आपने हाथ में पकड़ा तो आप इसे कबूतर को ऐसे हाथ में इस तरह के ज़ोर से पकड़ो कि बिल्कुल ना ही आपका हाथ ज़्यादा मज़बूत हो, टाइट हो, ना ही ज़्यादा लूज़ हो, और कबूतर आपके हाथ से, यानी अगर आप कबूतर को यूँ पकड़ो तो आपके हाथ से कबूतर स्लिप करता हुआ जाए, स्लिप करता हुआ नीचे की तरफ जाए कबूतर। यानी आप पकड़ो कबूतर को तो आपके हाथ से कबूतर स्लिप करे। मुलायमियत होनी चाहिए कबूतर में, मुलायमियत जितनी होगी उतना आपका कबूतर अच्छा होगा। आप ऐसे कबूतर पेयर अप करो, इंशाल्लाह उसके रिज़ल्ट आपके सामने होंगे। तो जिस तरह मैं अभी आपको एक और चीज़ दिखाने वाला हूँ, आप इस कबूतर को देखो ना, मैंने उल्टाया, तो आप इसके पंजों को गौर करो। इसके कबूतर ने पंजे अपने बिल्कुल बंद करके और सीधे पीछे की तरफ कर लिए हैं। तो ये एक क्वालिटी होनी चाहिए, अच्छे कबूतर की पहचान होती है। जिस तरह आप देखो इसके पंजों पे नज़र रखो तो आपको समझ आएगी कि कबूतर अपने पंजे ऐसे जब आप पीछे की तरफ पकड़ लो तो वो ज़ोर मार के आगे ना करे, ठीक है ना। इस चीज़ को आप समझो। कबूतर को बिल्कुल आपने यूँ जो किया ना, कबूतर हो जाए बिल्कुल हाथ में पैक, ठीक है ना। जब दौरान परवाज़ कबूतर उड़ता है तो अपने पंजे इस तरह पीछे रखता है, और जिस कबूतर के पंजे यहाँ नहीं रुक रहे, वो आगे की तरफ आ रहे हैं, तो आप खुद समझ सकते हो कि कबूतर के परवाज़ में उसकी क्या कंडीशन होने वाली है।
تو جب کبوتر کو آپ سیدھا کرو یوں ہاتھ کر کے اور پنجے اس طرح کرو تو کبوتر کے پنجے بالکل اس کی دم کے ساتھ چپک جانے چاہیے جیسے یہ چپکتے ہیں۔ یہ ایک اچھی ٹپ ہے دوستوں، یہ آپ اگر سمجھو اس ٹپ کو تو یہ بھی ایک بہت اچھی شاندار کبوتر کی جو ٹپ بتا رہا ہوں آپ کو یہ بہت فائدہ مند ہے۔ تو اسی طرح اب میں اس کبوتر کی آپ کو دم کا تھوڑا ڈیزائن دکھانے والا ہوں۔ تو آپ اس دم کے پروں کو دیکھو تو آپ سمجھو، ایک تو یہ دیکھو نا، اب کبوتر نے اپنی ٹیل بالکل بند کی ہوئی ہے نا، پھرتیل کبوتر دیکھو کتنا ہے کہ ہاتھ میں رک ہی نہیں رہا۔ یہ پھرتپن ہونی بھی بہت ضروری ہے کبوتر میں۔ کبوتر کے دم کے پتے جو ہے نا اس طرح آپس میں ایکس ہونے کی کوشش کریں، یعنی کہ یہ پتا اس طرف گھومے اور یہ پتا اس طرف گھومے، ایکس ہونے کی کوشش کرے۔ تو میں جو چیز آپ کو دکھا رہا ہوں وہ کیمرے میں دکھانا بہت مشکل، آپ دیکھ سکتے ہو، اب آپ کو چیز نظر آئے گی۔ دم دیکھو کبوتر کی یہاں آنے کو پورا زور مار رہی ہے اور یہ دم وہاں جانے کو پورا زور مار رہی ہے۔ اس طرح کی کوالٹی دیکھو کبوتر کی دم میں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز جب آپ دیکھو گے، چاہے وہ لمبی ہو چاہے وہ چھوٹی ہو، آپ کا کبوتر کینچی بنائے دم کی، آپ اس چیز کو سمجھ لو، وہ کبوتر آپ جوڑے پہ ڈالو، انشاءاللہ دیکھو آپ کو اس کے رزلٹ ملیں گے۔ تو جس طرح میں نے آپ کو بتا دیا کہ کبوتر میں ملائمیت ہونی چاہیے، اب کبوتر کے پنجے کے حوالے سے میں نے آپ کو ٹپ جو دی، یہ اگر آپ سمجھو تو آپ کے سمجھ میں آ جائے ٹپ، تو سمجھ جاؤ کہ آپ کا جوڑا بن گیا پھر۔ تو یہ ایک کبوتر کا جسم ایسا ہونا چاہیے بالکل، کبوتر جب آپ ہاتھ میں پکڑو یہاں آپ کی مٹھی بند ہو جائے، یعنی سامنے سے کبوتر چوڑا اور پیچھے سے کبوتر بالکل پیک ہو جائے، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ سمجھنا کہ وہ کبوتر اگر آپ جوڑے پہ ڈالو گے تو اس کے آپ کو رزلٹ بھی اچھے ملیں گے۔ تو اسی طرح رضا بھائی آپ کی بھی ٹینشن دور ہو گئی ہوگی میرے خیال سے، اور راشد بھائی آپ کو بھی کچھ سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو یار کوئی مشکل نہیں ہوتا، جوڑا لگانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اچھا کبوتر ملنا۔ آپ کوشش کرو اچھے پرندے اپنے لیے کہیں سے لاؤ اور ان پرندوں میں آپ کوشش کرو کہ جوڑے لگاؤ، انشاءاللہ آپ کے تقریباً 75% آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک اچھا کبوتر ہوگا تو آپ کے سارے مسئلے حل کرے گا۔ اور ایک اور بھائی تھے ہمارے، تو ان کا بھی ہاں سعید صاحب، ڈاکٹر سعید صاحب میرے یاد آ گیا، تو ان کا بھی ایک سوال تھا میرے پاس، حبیب بھائی کبوتر کے پر موٹے اور پتلے اور کندے کس طرح ہونے چاہیے؟ دیکھو اگر میں سوال آپ کا صحیح ریپیٹ کر رہا ہوں تو یہ جو کندہ ہے کبوتر کا، یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ نکیلا نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، یہ کندہ نکیلا نہیں ہونا چاہیے، یہاں لیس پن ہونی چاہیے، مطلب ایسے سلپری ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ آپ دیکھو، اور یہ ہڈی اس کی باریک ہونی چاہیے، زیادہ ابھری ہوئی نہ ہو، موٹی نہ ہو، اس چیز کو آپ نوٹ کرو۔ باریک کندہ ہوگا تو آپ کا کبوتر پر آسانی سے چلائے گا، ٹھیک ہے دوستوں، یہ چیز ایک مین ہوتی ہے۔ اور یہ کندہ جو ہے نا بالکل باریک ہونا چاہیے، یہاں ماس نہیں ہونا چاہیے اس پہ، ایسے ہڈی لگے آپ کو، آپ جب اس کو دباؤ تو آپ کو یہ جیسے ہارڈ پلاسٹک نہیں ہوتا اس طرح آپ کو اس پہ محسوس ہو، یہ نہ ہو کہ آپ اسے دباؤ آپ کو بالکل ایسے نرم سا محسوس ہو، وہ سمجھ لو آپ کے کبوتر کے پر میں جو ہے ریشہ ہے۔ تو یہ ایک دوران پرواز کی بھی ٹپ ہے کہ یہاں آپ کو اگر ایسے مطلب جیسے فوم جیسا لگے تو سمجھنا کہ پر میں ریشہ بھی ہے، اور اس چیز کو یعنی کہ اس طرح ہونی چاہیے، بالکل باریک ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور جس طرح میں نے آپ کو کندے کا بتا دیا، یہ شولڈر اس کا بھی میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ یہ لیسواں ہونا چاہیے، یہاں ہڈی بڑی نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں میری چھوٹی سی ویڈیو آج آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی پہنچائے گی۔ تو آج کل ویسے مصروفیت زیادہ ہے، تو بھائیوں اگر جن کے سوالوں کے جواب نہیں آ رہے تو ان کے لیے معذرت، جیسے مجھے ٹائم ملے گا میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناؤں گا اور مزید ڈیٹیل میں بناؤں گا یہ ویڈیو۔ تو اب میں نے آج آپ کو تھوڑی سی جو ٹپ دے دی، آپ اس چیز کو سمجھو، انشاءاللہ آپ کے کبوتر بازی میں اللہ کرے گا تو اضافہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا میرے بھائی۔ اللہ حافظ۔